वफात चौधरी ने गिरफ्तारी के बाद एक इंटरव्यू दिया है। उसने अपने इंटरव्यू में ये साबित कर दिया है कि जो पीटीआई का लीडर इमरान खान है उस जैसा बोझदिल आदमी अभी तक पाकिस्तान में नहीं आया है। एक तो दूसरा उसने कहा है कि जितने भी हमारे मानने वाले पीटीआई की यूथियां हैं वो गुलाम हैं। हम उनको जो इशारा करते हैं ना कि ऐसा करो तो वो भाग जाते हैं, वो सोचते समझते नहीं है। रात को 2 बजे पहुंचो जमान पार्क में, उम्मत मुस्लिमा के लीडर को गिरफ्तार करने जा रहे हो तो भाई जाओ जेल में ना, जाओ जेल की दाल खाओ, जेल में रहो। जिस तरह आप लोगों ने अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह को जेल में रखा, जिस तरह आपने निसार रिजवी साहब को जेल में रखा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रात को 2 बहुत बड़ी खबरें हैं। एक तो जो पीटीआई का सीनियर रहनुमा है वफात चौधरी, उसको गिरफ्तार कर लिया गया है। दूसरा, रात को 2 बजे इमरान खान के जितने भी सीनियर रहनुमा उन्होंने रात को ट्वीट किया, सोशल मीडिया में बताया कि इमरान खान की जान को खतरा है या इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया जाएगा, लिहाजा आप जमान पार्क पहुंचो। तो रात को 2 बजे जितने भी लगड़ बगड़ थे वो सब जमान पार्क में पहुंच गए। इसके ऊपर तफसीली बात करेंगे। उससे पहले मेरी गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें। नाज़रीन, दूसरा, मेरे नए चैनल में जाके भी अपनी मोहब्बत का इज़हार करें। एमडी ऑफिशियल में जाकर उसको सब्सक्राइब भी करें और वहां मैं अच्छी अच्छी वीडियो डालता हूं, वहां जाकर वो वीडियो भी देखें। नाज़रीन, सबसे पहली बात यह है कि इस गिरफ्तारी की कोई भी अहमियत नहीं है। एक तरफ तो साद रिजवी साहब सिर्फ ऐलान करते हैं कि हम एहतजाज करेंगे और उसको गिरफ्तार कर दिया जाता है और किसी को मालूम भी नहीं पड़ता है कि वो कहाँ है और तकरीबन 70 के लगभग उसके ऊपर एफआईआर डाल के उसको 8 महीने के लिए जेल में रखा जाता है। दूसरी तरफ जितने भी पीटीआई के हैं, जो हमारा दावा है कि जितने भी साद रिजवी या टीएलपी के अलावा जितनी भी सियासी जमातें हैं ये सिर्फ अवाम को बेवकूफ बना रही हैं, ये एक दूसरे की दुश्मन नहीं है, ये सिर्फ सियासत कर रहे हैं। तो दूसरे जितने भी हैं, चाहे वो वफात चौधरी है, चाहे इमरान खान के ऊपर केस हैं या दूसरा सवाती है, जितनी भी हैं, किसी के ऊपर गद्दारी किया है, किसी के ऊपर इलेक्शन कमीशन को गाली निकालने के, अदालतों की तौहीन अदालत हो गई, तौहीन जज हो गई, सब केस हैं। लेकिन वो जाते हैं, दूसरे दिन उनकी जमानत होकर वापस आ जाती है और कहते हैं कि देखो हम तो शेर है, हम वापस आ गए हैं। तो वैसे तो इसकी कोई अहमियत नहीं है। लेकिन वफात चौधरी ने गिरफ्तारी के बाद एक इंटरव्यू दिया है। उस इंटरव्यू बहुत दिलचस्प इंटरव्यू है। उसने अपने इंटरव्यू में ये साबित कर दिया है कि जो पीटीआई का लीडर इमरान खान है उस जैसा बोझदिल आदमी अभी तक पाकिस्तान में नहीं आया है। एक तो उसने ये साबित किया। दूसरा, उसने कहा है कि जितने भी हमारे मानने वाले पीटीआई की यूथियां हैं वो मुकल्लिद है, अंधे मुकल्लिद, वो गुलाम है। हम उनको जो इशारा करते हैं ना कि ऐसा करो तो वो भाग जाते हैं, वो सोचते समझते नहीं है, उनकी कोई सोचने समझने की सलाहियत नहीं है। यानी कि ना उनका पाकिस्तान से तल्लक है, ना इस्लाम से तल्लक है, ना वो गरीब अवाम से तल्लक है, उनका तल्लक है इमरान खान से। जो बयान उनको मिले, हाँ भाई आपने भागना है, तो वो भाग जाते हैं। ये 2 चीजें वफात चौधरी ने साबित की हैं। तो मैं आपके सामने वो क्लिप रखता हूँ वफात चौधरी ने क्या कहा है। एक तो ये भी बड़ी अजीब बात है कि जब मजहबी लीडर को गिरफ्तार किया गया, साद रिजवी, जो अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब को किसी को मालूम ही नहीं है कि वो कहाँ है, लेकिन ये गिरफ्तार होते हैं तो ये मीडिया में भी आ जाते हैं, इनके बयानात भी चल जाते हैं, इनका इंटरव्यू भी शुरू हो जाते हैं। ये है पाकिस्तान का निजाम। तो नाज़रीन, सबसे पहले सुनो कि वफात चौधरी ने क्या कहा है, फिर आगे जाके बात करते हैं। आपके हकूक के लिए खड़ी है, हम लोग जेलों में जा रहे हैं, ये हथकड़ियां हमारा जेवर है, कोई मसला नहीं है। नाज़रीन, ये कहता है कि भाई देखो मेरे ऊपर ये इल्जाम है कि आपने इलेक्शन कमीशन के साथ बगावत की है। तो मैं कहता हूं कि पूरी पाकिस्तानी उठे, इस निज़ाम के खिलाफ बगावत करे और इमरान खान का साथ दे। और हम हथकड़ियों से डरने वाले नहीं हैं, हथकड़ियां हमारा जेवर हैं और हमें फख्र है हम गिरफ्तारी के ऊपर, हम कोई शर्मिंदा नहीं है। दूसरे बयान में उसने कहा है कि कहा जा रहा है कि मैंने बगावत की है वफात चौधरी, जो मुकदमा दर्ज हुआ उस पर फख्र है वफात चौधरी। अब सुनो नाजरीन कि कैसे इसने इमरान खान को भी जलील किया और साथ साथ में पीटीआई के कारकुनों को भी जलील किया। वफात चौधरी कहता है कि जो मेरे ऊपर पर्चा है, यानी कि जो मैंने बयान दिया है वो मैंने ठीक दिया है, मुझे उसके ऊपर फख्र है और हम एक जहाद कर रहे हैं, हम इस निजाम के खिलाफ निकले हैं और हथकड़ियां जो है ना वो हमारा जेवर हैं। तो भाई अपने लीडर को भी कहो ना कि खुदारा आप भी वो जेवर अपने गले में डाले। क्या वो जो बयानियां दे रहा है उसको अपने बयानी के ऊपर फख्र नहीं है? या आप अदालतों से डरने वाले नहीं है तो वो अदालत में क्यों नहीं जाता है?
کوئی تھوڑی سی کہیں بھی چوم ہو جاتی ہے تو پورے لگڑ بگڑ ہے، کبھی بنی گالا کے سامنے اکٹھے ہو جاتے ہیں اور کبھی وہ زمان پارک میں اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ بھائی اگر آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کا بیانیہ درست ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو عدالت میں جانا، جو ہتھکڑیاں لگنا، یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے، تو تمہارا لیڈر یہ ایکسیپٹ کیوں نہیں کر رہا ہے؟ کیوں وہ بزدل بنا ہوا ہے؟ مثال آپ نیلسن منڈیلا کی دیتے ہو، اور آپ جب بھی کوئی ایسی بیان آتی ہے تو کارکنوں کو گیٹ کے سامنے کھڑا کر دیتے ہو خون خرابے کے لیے، اور بعد میں جب یہ تھوڑا امن ہو جاتا ہے پھر یہ لیڈر آ کے کنٹینر میں کھڑا ہو جاتا ہے۔ ہم گرفتاری سے ڈرنے والے نہیں ہیں، میں جیل سے ڈرنے والا نہیں ہوں، اور اس کے جو یوتھی ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیڈر جیسا دلیر لیڈر بھی کوئی نہیں ہے، ہمارا لیڈر جیسا بہادر لیڈر بھی کوئی نہیں ہے۔ اب ناظرین دیکھو کہ میں 2 بار عمران خان کی کئی ویڈیو میں شیئر کر چکا ہوں کہ ایک مشرف کے دور میں جب ابصار عالم کو اس نے انٹرویو دیا تھا تو اس نے کہا تھا کہ میرا انٹرویو لو اور بتانا کسی کو نہیں، بلکہ موبائل کی بیٹری نکال کے اندر آؤ کہ سگنل کے ذریعے بھی معلوم نہ پڑے کہ عمران خان کہاں چھپا ہوا ہے۔ یہ ہے امت مسلمہ کا لیڈر، دلیر لیڈر۔ یہ میں دلیر کی بات کر رہا ہوں، بزدل کی بات نہیں کر رہا ہوں۔ دوسرا، حامد میر کے ساتھ اس کا انٹرویو دیکھو کہ مجھے جب پولیس گرفتار کرنے کے لیے آئی تو میں نے 10-10 فٹ کی دیواریں پھلانگ کے بھاگ گیا۔ یہ بھی کون ہے؟ امت مسلمہ کا لیڈر۔ کون ہے؟ دلیر لیڈر۔ کون ہے کہ جو ہتھکڑیوں کو زیور سمجھتے ہیں؟ کون ہے جو جیل میں جانے سے نہیں ڈرتے؟ کون ہے جو جہاد کر رہے ہیں؟ کون سا لیڈر؟ جو جہاد کر رہا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ دم دبا کے بھاگ جاتا ہے۔ اب اس نے کیا کیا ہے کہ اب وہ کیا کہتا ہے کہ اب اس کے پیچھے پبلک اکٹھی ہو گئی ہے، تو جو ہی کوئی ایسی بات ہوتی ہے تو اس کو بنی گالا کے سامنے عوام کو بلا لیتے ہیں، جب زمان پارک کے سامنے بلا لیتے ہیں۔ تو بھائی اس کو دلیر نہیں کہتے، اس کو کہتے ہیں بزدل۔ پہلے تو بزدلی کی 2 مثالیں موجود ہیں۔ اب وہ جب بنی گالا میں ہوتا ہے، جب سامنے گیٹ میں پولیس آتی ہے یا کارکن ہوتے ہیں تو پیچھے موٹر سائیکل میں بیٹھ کے بھاگ جاتا ہے۔ ابھی بھی رات کو اس نے ایسا کیا کہ جب یہ خبر چلی، پتہ نہیں حقیقت تھی یا سچ تھی، تو رات کو 2 بجے پہنچو زمان پارک میں، امت مسلمہ کے لیڈر کو گرفتار کرنے جا رہے ہو، تو بھائی جاؤ جیل میں نا، جاؤ جیل کی دال کھاؤ، جیل میں رہو۔ جس طرح آپ لوگوں نے علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کو جیل میں رکھا، جس طرح آپ نے سعد رضوی صاحب کو جیل میں رکھا کہ ان کو کھانے کے لیے بھی گھر سے ان کے لیے کھانا بھی الاؤڈ نہیں تھا۔ علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کو سردیوں میں ایک معذور شخص، بزرگ عالم دین کو آپ لوگوں نے ایک ٹھنڈے کمرے میں اس کے کمبل کو گیلا کر دیا جاتا تھا، اور آج گرفتاری کا ٹائم آتا ہے تو آپ اپنے جو لگڑ بگڑ ہیں ان کو بلا لیتے ہو، اور شرم تو ان کے کارکنوں کو بھی نہیں ہے، بالکل ان میں بالکل شرم ختم ہو گئی ہے۔ کہیں نا بھائی جا گرفتاری دے، اگر آپ بے گناہ ہیں تو جا سامنا کر، عدالتوں کو سامنا کر۔ جس طرح آپ نے تحریک لبیک کے بے گناہ لوگوں کو جیل میں ڈالا، کسی نے احتجاج نہیں کیا، سب لوگوں نے گرفتاری دی، ابھی بھی کئی کارکن گرفتار ہیں، تو آپ جانا گرفتاری دے، عدالتوں کا سامنا کر، معلوم پڑے کہ جیل میں کیسے ظلم کیا جاتا ہے قیدیوں کے ساتھ، بے گناہ لوگوں کے ساتھ۔ لیکن وہ کہتے ہیں نہیں بھائی عمران خان تو ہماری ریڈ لائن ہے، عمران خان کو تو کچھ ہو گیا تو ہم تمہارے تو کیا ہوگا۔ شکر ہے کہ آپ لوگوں نے ریڈ لائن عمران خان کو بنایا ہے، شکر ہے کہ آپ لوگوں نے بھگوان عمران خان کو بنایا ہے، کسی پتھر کو نہیں بنایا، کیونکہ پتھر تو صدیوں تک موجود ہوتا، اس نے تو ایک دن مرنا ہے، یہ تو جانا ہے، آج نہ کل تو اس نے مر جانا ہے۔ تو پھر آپ لوگ محمد رفیع کے اور جو پرانے اس کی غزلیں ہیں وہ سنا کرو، ٹھیک ہے نا، کیونکہ لیڈر تو آپ تو کسی اور کو لیڈر تو بنا ہی نہیں ہے، عمران خان ہی ہے۔ ایمانداری بھی ہوئی ہے، سچا بھی ہوئی ہے، محب وطن بھی ہوئی ہے، سب کچھ ہوا ہے، سب تو چور ہیں، ڈاکو ہیں، غدار ہیں، اور عمران خان نے آج نہ کل تو اس نے جانا بھی ہے۔ تو پھر آپ لوگ کیا کرنا، آپ اول تو میرے خیال میں کہ آپ بھاگ جانا، پاکستان سے بھاگ جانا کہیں، ٹھیک ہے نا، یا جنگلوں میں چلے جانا، پہاڑوں میں چلے جانا، کیونکہ ویسے تو پاکستان میں کوئی ایماندار ہے ہی نہیں۔ تو میں جو حیران کیا ہے ان کارکنوں سے یقین کا کہ بھائی اس کو کہو گرفتاری دے، اور بھاگ جاتے ہیں اس کی صفائی کرنے۔ تو ناظرین یہ ہے 2 خبریں جو آپ لوگوں کے سامنے رکھنی تھی، اور جو بار بار ہم کہتے ہیں نا کہ یہ لوگ ہیں نا، یہ لوگ دماغ سے فارغ ہیں، بس ان کا مقصد صرف عمران ہے بس، اور ان کا کسی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔